अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग लाहौर। आप सब देखने वालों को सोहा अफजल का सलाम। एक नया दिन, नई सोच और नई सुबह के साथ मैं हूं आपकी मेजबान सोहा अफजल। जिंदगी में सबसे ज्यादा मुश्किल काम है परसिस्टेंस, यानी इस्तकामत। किस तरह से आप एक चीज पर स्टिक रह सकते हैं। आपको पता है जिंदगी में आपका दिन अच्छा क्यों नहीं गुजरता, या आप ये सोचते हैं कि आज दिन बहुत मुश्किल है, क्योंकि आप उस चीज़ की नीयत कर लेते हैं। इसकी बात की थी हमने कल के प्रोग्राम में, लेकिन आज हम प्रोग्राम में स्पेसिफिकली आगाज़ में जो मैं अपनी टिप डेली यूज़ करती हूँ वो आप लोगों से शेयर करूँगी। परसिस्टेंस इतनी ज़्यादा मुश्किल क्यों है हमारी ज़िंदगी में? वो इसलिए कि आप सोचिए कि प्रैक्टिस आप सब करते हैं। आप सो के उठते हैं, सबसे पहले आप फोन देखते हैं और फोन पे सोशल मीडिया साइट जो भी खुली होती है उसको देखते हैं, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम, फेसबुक, और उसके बाद जो आप उस पर देखते हैं आपको लगता है कि आपकी जिंदगी में वो नहीं है। सुबह उठते साथ ही जब आप ये फील करते हैं कि आपकी जिंदगी में ये कमी है, तो अंडरस्टूड सी बात है कि सारा दिन उसी चीज में गुजरेगा कि मेरे पास ये नहीं है, और आप शुक्र अदा नहीं करेंगे, शाकिर नहीं रहेंगे, साबिर नहीं रहेंगे। और ये वजूहात सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि हमारी आदत ऐसी हैं, हम परसिस्ट नहीं कर पा रहे, एक चीज पर कायम नहीं रह पा रहे, पॉजिटिव नहीं हो पा रहे। क्यों? क्योंकि हमारी आदत ऐसी हो गई है। सुबह उठते साथ मुझे पता है कि हम राइट लेफ्ट नहीं देखते, सबसे पहले फोन उठाते हैं और देखते हैं कि कोई इंटरनेशनल टूर कर रहा है, किसी ने बहुत अच्छे कपड़े पहने हैं, किसी ने नई गाड़ी ले ली है, समथिंग समथिंग समथिंग। और जो चीज़ हम देख ले हमें लगता है कि हमारे पास नहीं है। वो हम क्यों नहीं देखते जो हमारे पास है लेकिन दूसरों के पास नहीं है? सेकेंडली, आप क्या करते हैं, जब आप सुबह सुबह उठते हैं फोन देखते हैं तो ऑब्वियसली आपका फोकस डाइवर्ट हो जाता है। सारा दिन में जो आपने करना होता है, जिस चीज़ के बारे में आपने सोचा होता है, जो आपने गोल सेट किए होते हैं कि आज सारा दिन में ये काम इस तरह से करने हैं, आपका फोकस इमीडिएटली डाइवर्ट हो जाता है। आप वो देखते हैं जो अगला बंदा कर रहा होता है, मतलब आपका फोकस वो चीज़ होती है जो आपके सामने मौजूद इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे लोग कर रहे होते हैं, तो आपका फोकस डाइवर्ट हो जाता है। ये वो चीज़ें हैं जो रैंडमली बगैर किसी वजह के हम दिन में कर रहे होते हैं, और फिर सारा दिन अंडरस्टूड सी बात है वैसे ही गुजरेगा। तो हमें परसिस्टेंस करनी पड़ेगी इस लिहाज से कि अपनी ज़िंदगी को हमने खुद बेहतर बनाना है। आपकी ज़िंदगी में कोई भी आपको आके नहीं बताएगा बेटा ये ऐसे नहीं ऐसे करना है, बेटा ये ऐसे नहीं ऐसे होगा। ओनली यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर हैप्पीनेस। और जो भी अपनी ज़िंदगी में आप करना चाहते हैं वो सिर्फ आपकी ज़ात ही कर सकती है। अपनी खुशी के लिए, अपने आप को सीधा करने के लिए, अपने आप को ठीक रखने के लिए दूसरों पर रिलाय ना करें। ओनली यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर योर सेल्फ। इससे आगाज़ करते हैं आज के प्रोग्राम का। मेरे साथ जो पैनल मौजूद है, जो गेस्ट मौजूद है, उनका तारुफ मैं आपसे करा देती हूँ। दे हैव एक्सपर्टीज इन देयर ऑन काइंड ऑफ फील्ड। मेरे साथ मौजूद है मुनव्वर सुल्ताना, इन्हें कहते हैं मार्शल फाइटर हैं, और इनको आज के प्रोग्राम में बुलाने का मकसद ये है कि इस एज में ख़ास तौर पर वालिदैन को चाहिए कि बच्चों को इस तरह के शौक डाले भी और इस तरह की फील्ड में आने के लिए उन्हें मोटिवेट भी किया जाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर और वेरी गुड मॉर्निंग टू यू। उनके बिल्कुल साथ तशरीफ रखती हैं अक्सा नबील, इन्हें कहते हैं, और ये ब्यूटी एक्सपर्ट है। फ्रीयन के नाम से एक बहुत अच्छा लेविश किस्म का सैलून है इनका जो ये चला रही हैं, और मैंने पर्सनली इनको विज़िट किया, इनकी बड़ी बहन को विज़िट किया। और मैं बहुत कम ऐसा होता है कि मेरे कम लोगों से ऐसे अच्छे इंटरेक्शन हो जाए, लेकिन आप जब काम करते हैं और फील्ड में काम करते हैं तो फील्ड में काम करने के लिए कुछ इंडिविजुअलिटी आपके अंदर होनी चाहिए, कुछ इनफरादियत आपके अंदर होनी चाहिए। वो इन दोनों में है, इसलिए खास तौर पर आज अक्सा को मैंने इन्वाइट किया अपने प्रोग्राम में। अक्सा कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग और वेरी गुड मॉर्निंग टू बोथ ऑफ यू। आगाज़ कर लेते हैं अपने प्रोग्राम का। देखिए, मैंने जो आगाज़ में बात की, मेरी कोशिश होती है अपने प्रोग्राम में उन चीज़ों को डिस्कस किया जाए जो रियलिस्टिक हो। अब आपका ताल्लुक तो स्पोर्ट्स से है, आपकी रूटीन क्या है? सुबह उठते साथ सबसे पहले क्या करती है? फ़ोन तो नहीं देखती? समहाउ फोन चेक करती हूँ कि पास नहीं देखा, ये आदत है, चाहे स्पोर्ट्स से ताल्लुक हो चाहे ब्यूटी से हो। अच्छा, तो उसके बाद फिर क्या सारा दिन आपको लगता नहीं कि जो चीज़ आप सुबह देख लें, क्या वो सारा दिन आपकी कीप इन माइंड नहीं रहती? नहीं, मैं बस सुबह उठ के कॉन्टेक्ट चेक करती हूँ कि मुझे कोई ज़रूरी मैसेज तो नहीं आया हो। अच्छा, क्योंकि उसके बाद मुझे रनिंग पे जाना होता है। अच्छा, उसके बाद क्या रूटीन है आपकी? सुबह सुबह उठ के सबसे पहले क्या करती हैं? मैं सबसे पहले उठ के सुबह मोबाइल चेक करती हूँ, एज यू सेड। ओह माय गॉड, छोड़ दें इस आदत को। यकीन करें, आज मैंने उठते साथ, आई एम टेलिंग यू बोथ ऑफ यू, कि उठते साथ मैंने इंटेंशनली अपने फ़ोन को नहीं देखा आज। दैट्स गुड। और अगर आप इंटेंशनली ऐसा करेंगे तो ये हो भी जाएगा। मतलब ऐसा कोई नहीं है कि कोई आपको सुबह सुबह उठ के फ़ोन करेगा और आपको कहेगा अनटिल अनलेस की आपकी शादी हुई हो, तो ऐसा नहीं होता। अच्छा, उसके बाद मैं रनिंग के लिए जाती हूँ। अच्छा, रनिंग करने के बाद मैं वापस आके नाश्ता करती हूँ और फिर मैं कोर्ट चली जाती हूँ। अच्छा, फिर कोर्ट से वापसी आती हूँ तो फिर अपनी ट्रेनिंग पे चली जाती हूँ। ऐसे ही सारा दिन गुजर जाता है मेरा। अच्छा। तो घर वाले जो है वो कहते नहीं कि इस रूटीन पे स्टिक हो गई हो, डू समथिंग एल्स, क्योंकि हम कहते हैं एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ हमें करनी चाहिए, लाइक मुझे और अक्सा को, लेकिन आप तो ऑलरेडी वो कर रही होती हैं। तो मेरे ख्याल से घर में वालिदैन ये नहीं कहते आप कुछ और भी करो, किसी और चीज़ में पार्टिसिपेट करो? मेरे घर वाले स्पोर्ट्स के बहुत खिलाफ हैं। ओह माय गॉड, कह रहे हैं प्लीज़ आप ये स्पोर्ट छोड़ दें, इसमें कुछ नहीं रखा, इसकी कोई स्कोप नहीं है, मतलब वो इसके बहुत खिलाफ हैं। लेकिन फिर भी ऐसा क्यों है? मतलब आपको लगता है सोसाइटी में एक्सेप्टेंस ही नहीं है इसकी, बीइंग अ लॉयर, फिर उसके बाद मिक्स्ड मार्शल आर्ट्स,
इसकी एक्सेप्टेंस ही नहीं है हमारी सोसाइटी में. अच्छा, आपको पता है इससे पहले मैंने एक शो किया था, उसमें मेरे साथ स्पोर्ट्स से ताल्लुक़ रखने वाली 2-3 ख़वातीन थी. उनका कहना यही था, बिल्कुल यही, और यकीन करें मुझे आज फिर एक बार से वो प्रोग्राम भी याद आ रहा है और मुझे अफसोस भी हो रहा है. अफसोस इस बात का कि हमारे माशरे में अब तक उन ख़वातीन की एक्सेप्टेंस बनी ही नहीं जिनका ताल्लुक़ स्पोर्ट्स से है. लेकिन आप कौन सी फील्ड देखें, मतलब आप मीडिया इंडस्ट्री देखें, आप डॉक्टरेट को देखें, इंजीनियरिंग को देखें, आप ब्यूटी को देखें, आप स्पोर्ट्स को देखें, हर फील्ड में ख़वातीन आपको इतने एक्सपर्ट तरीके से काम करती नज़र आएंगी. तो फिर हम क्यों सोचते हैं कि भी इसका स्कोप नहीं है, या वालिदैन अगर ये बात सोचें तो ये बड़ा बड़ा तकलीफ दे अमल होता है. अक्सर आप बताएं कि ब्यूटी एक्सपर्ट आप हैं और माशाल्लाह बहुत प्यारी भी लग रही हैं. अब ये बताएं कि अब ट्रेंड्स आजकल कौन कौन से हैं. स्पेसिफिकली कोविड के बाद आपको पता है कि सैलून्स नहीं खुल रहे थे, अब सैलून खुले हैं तो मैंने देखा कि लोग रैपिडली जा रहे हैं. तो आपके सैलून पे, फ्यूजन पे आपको लगता है किस किस्म के SOPs फॉलो किए जाते हैं, और ऐसी कौन सी चीज़ है जो फ्यूजन को मुनफरिद बनाती है बाकी सैलून से? सबसे पहले थैंक यू सो मच, आपने हमें आज अपने शो पे बुलाया. सो एक्चुअली जो हमारा प्रोफेशन है वो हर टाइम हमें SOPs को फॉलो करना पड़ता है. उसमें यह है कि जैसे आप डॉक्टर्स को देख लें कि डॉक्टर्स हैं तो उन्होंने अपनी किट रेडी करनी है, अपना क्लाइंट है उसकी सारी हिस्ट्री लेनी है, उसके लिए इनके जो इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको स्टेरिलाइज होना ज़रूरी है. तो इसीलिए यही हमारा प्रोफेशन है. इसके अंदर हमें ये नहीं कि अब कोरोना आया या कोविड-19 की वजह से हम ये सब कुछ SOPs फॉलो कर रहे हैं. बिल्कुल, ये हमें करना पड़ता है फॉलो. हमें हर चीज़, अपने इंस्ट्रूमेंट्स, अपने हमें हर टॉवल्स, इवन दो हमें अपनी शीट्स, सब कुछ डिस्पोजेबल रखना पड़ता है. ये चीज़ भी आपको मुख्तलिफ और मुनफरिद बनाती है कि आपका इन्वायरमेंट कैसा है सैलून का. जब मैंने पर्सनली फ्यूजन को विजिट किया तो मैंने बहुत सारी चीज़ें एक्सपीरियंस की है. सबसे अच्छी बात जो मुझे लगी है ना, वो आपके स्टाफ की कोऑपरेशन. क्योंकि जब कोई कस्टमर आता है तो आप यू हैव टू कन्विंस लाइक अ गॉड ना, आपको मतलब उन्हें कन्विंस करना पड़ता है कि आप दोबारा आएँ. एक्चुअली हम जो हमारा क्लाइंट आता है हम उसको बिल्कुल अपनी फैमिली की तरह समझते हैं कि बस ये आ गया, अब ये हमारा फैमिली मेम्बर बन गया, अब बस इसको हमने अपने एज ए सिस्टर या एज ए कज़न या एज ए जो भी हम अपना बस क्लोज उसको कर लेते हैं. और हमारा पूरा स्टाफ माशाल्लाह बहुत अच्छा, बहुत कोऑपरेटिव है. अच्छा, ट्रेंड्स कौन कौन से? फॉर एग्जांपल आजकल देखिए, जैसे आपने चंक्स कराए हुए हैं माशाल्लाह, तो मैंने भी कोशिश की, मेरे ब्यूटी आर्टिस्ट ने क्या कहा कि आप एक काम करिए, सिर्फ एक चंक करा लें, क्योंकि मेरे वर्जन ईयर्स है, मैंने कभी भी एक कोशिश नहीं की कि मैं कलर कराऊं. तो आजकल किस किस्म के ट्रेंड्स हैं, इस तरह के या कर्ल्स के या स्ट्रेट के? सब फैशन में से मैं कहती हूँ कि जो चीज़ आपको सूट कर रही है आपको वो करना चाहिए. ये नहीं कि बस आपने उसको देख लिया तो आप ये भी करवा लो वो भी करवा लो. पहले आपको अपनी पर्सनैलिटी के अकॉर्डिंग चलना चाहिए. दूसरा, जब आप सैलून में आते हैं, ठीक है हम लोग नेट मीडिया हम सब कुछ लोगों से इंस्पायर होकर हम बहुत सी चीज़ें अपने माइंड में कर लेते हैं कि हम सैलून जा रहे हैं, आज हम ये करेंगे वो करेंगे, ये भी करवा लेंगे. लेकिन मैं कहती हूँ थोड़ा सा जो ब्यूटी एक्सपर्ट आगे बैठा हुआ है उसमें भी हमें लाइक करना चाहिए कि वो आपको क्या सजेस्ट करता है कि आपको क्या करवाना चाहिए, आपकी पर्सनालिटी पे आपको क्या अच्छा लगेगा. अच्छा, आपको पता है इसमें अक्सर एक बात ये भी गिव अ ट्राई. या तो आप अपने ब्यूटिशियन को इतना टाइम दो या स्पेस दो या एक दफ़ा उस पर रिलाई करो, मतलब रिस्क लो ना. लेकिन हम क्या करते हैं, हम बाज़-औक़ात हमें वो चीज़ बहुत अच्छी लग रही होती है जो हम कर रहे होते हैं, लेकिन आप ये देखें, नहीं ये नहीं देखना चाहिए कि लोग क्या कहेंगे. मैं इस बात पर फोकस ना खुद करती हूँ ना मैं आपको सजेस्ट करूँगी, लेकिन लोग किस तरह से ऑब्जर्व कर रहे हैं या आपके लुक्स लोग किस तरह से परसीव कर रहे हैं. कभी कभी लोगों की बात सुन लेनी चाहिए. शायद आप चेंज करें या शायद अपनी लुक्स थोड़ी चेंज करें, थोड़ी सी अमेंडमेंट करें तो आप मज़ीद अच्छे और खूबसूरत और बेहतर लग सकें. लेकिन मेरे ख्याल से अक्सर ऐसा नहीं होता. बाज़-औक़ात हमें एक चीज़ देखने में अच्छी लग रही होती है लेकिन अगला बंदा उसमें कितना कंफर्टेबल होता है. आपको क्या लगता है ये ठीक है? ये ठीक नहीं है. हम लोग ना एक पिक्चर बना लेते हैं अपने माइंड में, हम कहते हैं बस हमें ऐसा ही दिखना है, लेकिन ऐसा नहीं करना चाहिए. हमें दूसरों पे हमें छोड़ना चाहिए कि वो हमें मतलब उसको क्या लग रहा है कि हमें क्या चीज़ अच्छी लगेगी. मेरे ख्याल से जैसे ये हमारे मेकअप आर्टिस्ट होते हैं या हम जैसे ब्राइडल्स जाती हैं तैयार होने के लिए, उन्हें पिक्चर अपने मोबाइल में रखी होती है और वो कहती हैं बस हमें ऐसा तैयार कर दें. अब उनका फेस कट उस तरह का नहीं है, उनके हेयर उस तरह से नहीं है, हम उनका हेयर डू वो नहीं कर सकते. तो इसलिए ठीक है, हमें पता चल गया आपको क्या चीज़ चाहिए, लेकिन थोड़ा सा हम पे भी छोड़ दें. आपके फेस के मुताबिक हो सकता है आपको इतना प्यारा तैयार किया जाए या कोई अच्छी चीज़ की जाए ताकि उसके बाद आपकी फोटो को जाके दिखाए मुझे ऐसा तैयार होना है. तो आपको मेरे ख्याल से अपने फेस कट के अकॉर्डिंग अगले बंदे पे समटाइम ब्यूटिशियन पे खास तौर पर रिलाई करना चाहिए. लेकिन ख़वातीन की हम बात कर रहे हैं, हम बात ये कर रहे हैं कि ख़वातीन आजकल हर फील्ड में, मैं ये नहीं कहूँगी एक टिपिकल लाइन है जो आके आपने किताबों में भी सुनी है, लोगों के मुंह से सुनी है कि शाना बशाना काम कर रहे हैं. मैं ये नहीं समझती, मैं इस चीज़ को मानती भी नहीं हूँ. मैं ये समझती हूँ कि अपनी इंडिविजुअलिटी है ख़वातीन की, ख़वातीन का अपना मकाम है, अपनी एक्सपर्टीज़ है, वो अपने तरीके से काम कर रही हैं और मर्द हजरात अपने तरीके से काम कर रहे हैं. यकीन करें
میں مانتی ہوں کہ ہم انہیں ریپلیس نہیں کر سکتے. مردوں کے بغیر یہ معاشرہ جسے پاکستانی معاشرہ کہتے ہیں, جسے اسلامی معاشرہ کہتے ہیں, یہ نہیں چل سکتا. خواتین کا ایک مقام ہے, مردوں کا ایک مقام یہاں پر ہے, اور یقین کریں اگر آپ انہیں یہاں رکھیں گے تو وہ آپ کو اپنے سے بھی اوپر لے کے جائیں گے. تو اس جنگ سے نکل آئیں, صرف اپنا مقام بنائیں معاشرے میں. آپ کو کیا لگتا ہے نورا کہ ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں لیکن ہم اس چیز کو کیوں نہیں دیکھتے کہ معاشرے میں اس چیز کو ایکسیپٹ کر کے ڈائجسٹ کر کے چلیں گے کہ ہمارا معاشرے میں ایک مقام ہے, لیکن مرد ذات کو پھر بھی ہمیں کمپیٹ نہیں کرنا, ہمیں اپنا مقام بنانا ہے. ہمارا فوکس یہ نہیں ہوتا, ہمارا فوکس یہ ہوتا ہے کہ ہم نے بیٹ کرنا ہے. لیڈیز کا خاص طور پہ خواتین کا, بس ہم یہ دیکھتے ہیں مردوں کے شانہ بشانہ چلنا ہے, ان سے آگے نکلنا ہے. ہم یہ کیوں نہیں مان لیتے, اس چیز کو ڈائجسٹ کیوں نہیں کر لیتے کہ ان کا اپنا مقام ہے اور وہ اوپر ہے. ہم نے صرف اپنا ایک اسپیسیفک اور انڈیویجول مقام بنانا ہے, ان سے فائٹ نہیں کرنی ہے. نہیں, یہ تو اب اویئرنیس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ کیسے اویئر کرتے ہیں اس چیز کو, کیسے لے کے آپ آگے چلتے ہیں. اب یہاں پہ سکھایا یہ جاتا ہے کہ یار دیکھو یہ بندہ ہے, آپ نے اس سے اوپر جانا ہے, یہ غلط ہے. اب اس کو بتایا نا کہ یار آپ میں یہ ابیلٹیز ہیں, اب اس کو پالش کرو, اب خود کا مقام بناؤ, آپ اوپر آؤ. اور ایک مقام پہ آ کے وہ بندہ جو اوپر بیٹھا ہوا ہے وہ بھی کہے گا یار یہ بہت اچھی چیز ہے, وہ بھی آپ کی مقابلہ نہیں کرنا, اپنا مقام بنانا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. ہم لوگ, ہمارا معاشرہ, ہمارے والدین, ہمارے ٹیچرز, مطلب سم ٹائم ہمارا وہ ایک لرننگ پوائنٹ جو ہماری ایج میں ہوتا ہے, ہمیں اس میں یا تو یہ سکھایا ہوتا ہے کہ آپ نے ان سے بالکل کمپٹیشن نہیں کرنا, یا یہ سکھایا رہتا ہے کہ ان کو ایسا کمپیٹ کرنا ہے کہ ان کے آگے سے نکلنا, بس ان سے آگے ہی چلنا. مطلب ہم ایکسٹریمسٹ ہو گئے ہیں نا. ایسے ہی آپ کو کیا لگتا ہے یہ اعتدال پسندی خواتین میں کون پیدا کر سکتے ہیں؟ ماں باپ, تربیت. جو کہتے ہیں نا, جو پہلی بات ہوتی ہے وہ آپ کی فیملی ہوتی ہے, وہ آپ کو کیسے گروم کرتی ہے. دوسرا پھر آپ کے فرینڈز آتے ہیں, سرکل آتا ہے, آپ کیسے لوگوں میں بیٹھتے ہیں, یہ بہت ضروری ہوتا ہے. پھر تیسرا جو لیڈیز کے لیے, جو ابھی تک ہے نہیں کہ عورتوں کو آپ کو پتہ ہی ہے کہ کام کرنے کی 70% اجازت ہی نہیں ہے, تو وہ جس جگہ پہ جاتی ہیں نا وہاں پہ لوگ ان کو اتنا وہ دبا دیتے ہیں, تو وہ کہتی ہیں یار اب تو میں نے اس سے اوپر ہی جانا ہے, تو وہ اپنا مقام کھو دیتی ہیں اس چکر میں آ کر. تو اس لیے میں کہتی ہوں کہ یار وہ جس جگہ پہ جائیں نا وہاں پہ لوگ ان کو ایکسیپٹ کریں, ان کو عزت دیں تاکہ وہ اوپر آ کے کام کر سکیں. ایگزیکٹلی. لیکن ہمارا پوائنٹ یہ ہے کہ خواتین جس جگہ پہ اپنے کام کر رہی ہیں, میں نے دیکھا ہے, میں اگر اپنی پرسنالٹی کو دیکھوں یا میرے ارد گرد جو لوگوں کو میں دیکھوں, اتنی پازیٹیوٹی کے ساتھ, ڈیووشن کے ساتھ, ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کر رہی ہوتی ہیں کہ اگر انہیں تھوڑا سا بوسٹ اپ کیا جائے, تھوڑی سی انرجی ان کی بوسٹ اپ کی جائے, تو وہ کہاں سے کہاں پہنچ جاتی ہیں. اور یقین کریں اپنے گھر والوں کا, اگر وہ شادی شدہ ہے تو اپنے شوہر کا مان بھی رکھتی ہیں, اور اس طریقے سے معاشرے میں چلتی ہیں کہ لوگ انہیں ان کے نام سے جانیں. اکثر آپ میرڈ ہیں اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ ایک چیلنج ہے ہمارے معاشرے میں. ہر کسی کے پاس آپ کی طرح کا ہسبینڈ نہیں ہے کہ وہ اسے الاؤ کرے کہ آپ اسکرین پہ بھی آئیں, آپ بیوٹیشین بھی بنیں, آپ کام بھی کریں. ان خواتین کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے جنہیں, جو کام کرنا چاہتی ہیں, جن میں ایکسپرٹیز ہے پر انہیں اجازت نہیں ہے؟ میں کہتی ہوں کہ ان کو اپنے ہسبینڈس کو اتنا یقین ان کو دلانا چاہیے کہ ہم سب کچھ کر سکتے ہیں, ان کے اوپر ٹرسٹ کرنا چاہیے. اور ان کو میں کہتی ہوں پھر بھی آپ کا گھر کا ماحول بہت ڈیپینڈ کرتے ہیں, آپ کے لاس بہت ڈیپینڈ کرتے ہیں. جیسے میں آپ کو سیریسلی بتاؤں تو میری مدر ان لا بہت اچھی ہیں اور میرے پیچھے انہی کا ہاتھ ہے. ٹھیک ہے, مانتی ہوں ہسبینڈ کا بھی ہے, لیکن اگر ان کو بھی پیچھے سے ہوتا کہ ان کی امی ان کو کہہ رہی ہوتی ہیں, ان کے ابو ان کو کہہ رہے ہوتے کہ نہیں بس گھرداری میں بس رہے, باہر نہیں جانا, یہ نہیں کرنا, بچہ سنبھالے. اچھا دیکھیے تربیت ہے نا, ایک ماں نے اپنے بچے کی تربیت کی ہے اور وہ اس طرح سے کی ہے کہ وہ آپ کو اس طرح سے لیتے ہیں کہ جس طرح سے وہ اپنی بہنوں کو لیتے ہیں. اچھا ہمارے معاشرے میں نا بہت کم ہمیں ایسے کیسز دیکھنے میں ملتے ہیں. آپ نے جب کام کا آغاز کیا, کس قسم کے آپ کو چیلنجز کا سامنا ہوا؟ مطلب آپ نے کام کا آغاز کیا تو گھرستی سنبھالنا, پھر باہر فیلڈ میں کام کرنا, اس کمبینیشن کو کیسے لے کے چلی؟ سب سے زیادہ مجھے اپنے بیبی کو جو چھوڑنا پڑا وہ مجھے ابھی تک بہت گلٹ فیل ہوتا ہے. آپ کہہ سکتی ہیں کہ وہ ابھی 3.5 ایئرس کا ہے اور میں صبح 8 o'clock گھر سے نکلتی ہوں اور میرے خیال میں رات 8 o'clock ہی گھر پہنچتی ہوں. اور وہ مجھے یہ ہوتا ہے کہ میں سارا دن اس کی وہی تو لرننگ, اس کا پروسیس ہے کہ جس کو میں نے اس کو چھوڑا ہوا ہے اور وہ بس اس کی دادو اس کو سنبھال رہی ہیں. چاہے نو ڈاؤٹ دادو اس کی بہت اچھی ہے, اس کی تربیت کر رہی ہیں. مجھے بالکل بہت ماما پہ بہت مجھے یقین ہے کہ میں نے بس ماما کو دیا ہوا ہے ولی, تو بس بالکل سیف ہاتھوں میں ہے. لیکن بہت ٹف ہوتا ہے, بہت زیادہ. لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو صبح اٹھ کے بھی مجھے سب مینیج کرنا ہوتا ہے. اگر میں گھر جاتے ہوئے میں تھکی بھی ہوئی ہوں, پھر بھی مجھے ولی کو بھی دیکھنا ہے, گھر بھی دیکھنا ہے, کچن بھی دیکھنا ہے. چلو سالن بنا بھی ہوا ہے, مجھے سب کو کھانا بھی دینا ہے, روٹی بھی بنانی ہے, مجھے سب کچھ مینیج کرنا پڑتا ہے. اس میں مجھے تھوڑا سا اپنے آپ کو اگنور کرنا پڑتا ہے کہ میں کتنی ٹائرڈ ہوں, مجھے کیا ہے وہ سائڈ پہ کرنا پڑتا ہے. پھر ہسبینڈ کو ٹائم دینا پڑتا ہے, بچہ انتظار کر رہا ہوتا ہے. دیکھیے ہم اس کا مطلب یہ نہیں کہ اکثر اپنی تعریف کر رہی ہے یا میں خواتین کی تعریفیں گنوا رہی ہوں. فنگر ٹپس پہ ہم آپ کو بتا سکتے ہیں کہ کس قسم کے چیلنجز کا سامنا خواتین کو ہوتا ہے, چاہے وہ فیلڈ میں ہو یا چاہے وہ آپ گھر میں ہو. مطلب آپ کو اللہ تعالیٰ نے, میں سوچتی ہوں بعض اوقات کہ آپ اس چیز کو انٹینسٹی کو فیل کریں
کہ اگر اللہ تعالیٰ نے ماں کے قدموں کے نیچے جنت رکھی ہے تو اس کے پیچھے بہت ساری وجوہات ہیں. جس قسم کی پین، تکلیف، قربانیاں گھر کے لیے یا اپنے خاندان کے لیے مرد حضرات اس کے بالکل آپ کو گھر پہ تو چل فیلڈ میں بھی آپ کو نورا آپ کو کمپٹیٹرز تو بہت سارے لیگ پولنگ کبھی کبھی کوئی بوسٹ اپ فیلڈ میں ایکسپیرینس کیسے؟ میرا جو پروفیشن ہے وہ لائر ہوں تو اچھے سے جانتے ہیں لا میں ہیں وہ آپ کو ایکسیپٹ کریمنل میں تو بالکل ہاں سول میں تھوڑے بہت میرا خیال ہے کہ اس کو بوسٹ اپ کی ضرورت ہے اندر ٹوٹلی اس کو بٹ جو نئی جنریشن آ رہی ہے جو نئے بچے آ رہے ہیں کریں اپنی کلاس چل رہے ہیں ایز اے سسٹر جو سب سے بری چیز ہے اپنی فیلڈ کے مطابق کام کر رہے ہوتے ہیں تو لوگ اس کے بارے میں ایک نیگیٹو ویو لے کے جاتے ہیں کہ یار یہ اس کے ساتھ کھڑا ہی کیوں ہے. یہ سب سے بری چیز ہے یار. ایک بندی گھر سے کانفیڈنس لے کے نکلی ہے پتہ نہیں کیسے وہ گھر والوں سے لڑ کے بھی ہو سکتا نکلی ہو کہ یار میں کام کے لیے جا رہی ہوں وہاں وہ جاتی ہے تو وہاں جا کے اس کو اس طرح کے جو چیزوں کو فیس کرنا پڑتا ہے وہ بہت غلط ہے. اچھا دیکھیے آپ لڑنے کی بات کی ہے تو آپ سب کو میں نے انٹروڈکشن میں یہی بتایا کہ مارشل فائٹر بھی ہیں منورہ تو آپ مجھے بتائیں کب سے اس چیز کا آغاز کیا اور کب سے اس کو مطلب آگے کنٹینیو کرنا چاہتی ہیں؟ دیکھیے آپ نے کہا گھر والے تو کہتے ہیں کہ مت کرو لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا مستقبل اور اسکوپ کیا ہے؟ اس کا پاکستان میں بہت وائڈ اسکوپ ہے. آپ دیکھیے گا آنے والے 2-3 سالوں میں نا جیسے کرکٹ کا ہے اس سے زیادہ مکس مارشل آرٹ جائے گا. روزانہ ڈیلی بیسس پہ لوگ آتے ہیں لڑکیاں آ رہی ہیں جو سب سے اچھی چیز ہے. لڑکیاں آ رہی ہیں وہ کرنا چاہتی ہیں تو ان کی فیملی ان کو سپورٹ نہیں کرتی. کتنے سال سے کر رہی ہیں آپ؟ یہ آلموسٹ مجھے 2.5 ایئر ہو گیا. تو آپ کو لگتا ہے کہ بہت ساری خواتین آپ کو دیکھ کے انسپائر ہو کے کہتی ہیں منور ہمیں بھی سکھا دو پلیز ہمیں بھی سکھا دو؟ بالکل. ٹریننگ دیتی ہیں؟ ٹریننگ فی الحال دے رہی ہوں اپنی کلاس لائک میرے جم کے اندر جو نہیں آ رہی ہیں ان کو بگنرس کو میں سکھاتی ہوں اور کوچز کے ساتھ میں خود کرتی ہوں. اور میرے ان باکس میں فیس بک پہ انسٹاگرام میں بہت سی لڑکیاں ہیں ایون دیٹ میری کلاس فیلوز میری کزنس وہ سب آگے آنا چاہتی ہیں. دیکھیے نا اب آپ کو دیکھ کے کتنے سارے لوگ انسپائر ہو رہے ہیں وہ چاہتے ہیں they want to become something in martial fight or something نا. بالکل ایسے. لیکن آپ کو کیا لگتا ہے کہ دیکھیں اب لوگوں کے پاس جو نہیں ہے وہ پلیٹ فارم ہے لوگوں کے پاس نہیں ہے تو اپرچونیٹی نہیں ہے. اب آپ بتائیں کہ جب آپ نے آغاز کیا تو اپرچونیٹیز کریٹ کی یا آپ کو موقع ملا کام کرنے کا؟ مکس مارشل آرٹ ایک ایسی فیلڈ ہے جہاں پہ پلیٹ فارم موجود ہے لڑکیاں بھی موجود ہیں بس کانفیڈنس نہیں ہے جو ان کی فیملیز ان کو نہیں دے رہی ہیں نکلنے کا موقع نہیں دے رہی ہیں. جب میں پہلی دفعہ جم میں گئی تھی نا میں اتنی کنفیوز تھی اور میں بہت ڈری ہوئی تھی لیکن جو میرے کوچ تھے عرفان احمد انہوں نے مجھے کانفیڈنس دیا. انہوں نے کہا کہ تم پریشان نہ ہو ریلیکس ہو اس کے بعد کرو ٹریننگ. اچھا یہ تھاٹ کہاں سے آئی کہ مجھے مارشل فائٹ؟ مجھے بچپن سے ہی شوق تھا لیکن بچپن میں پہلے مجھے مکس مارشل آرٹس کا پتہ نہیں تھا. کراٹوں کو آپ کو پتہ ہے ہر بندہ کراٹے جانتا تھا تو میں نے اپنے ابو سے کہا کہ مجھے کراٹے سیکھنے ہیں. انہوں نے مجھے منع کر دیا. پھر جب میں جیسے جیسے آگے آتی گئی تو راؤنڈا روزی ایک بہت اچھی فائٹر ہے تو میں نے ان کو دیکھا میں نے کہا یار مجھے اس کی طرح بننا ہے. کیا نا بالکل میں نے کہا مجھے ان کی طرح بننا ہے تو میں نے جم جوائن کیا تو فیملی نے کہا نہیں ایسا نہیں ہو سکتا. بچپن سے میرے خیال سے فیملی نے الاؤ نہیں کیا تو آپ نے بچپن سے شروع نہیں کیا. آپ نے کہا کہ 2 سال پہلے آپ نے اس چیز کا آغاز کیا تو 2 سال پہلے کیسے کنونس کر لیا والدین کو جب بچپن میں نہیں ہوئے تو؟ وہ اس طرح ہوا کہ میرے ابو نے مجھے کہا کہ آپ پہلے اپنا لا کمپلیٹ کرو اچھا اس کے بعد دیکھیں گے. تو شرط رکھی نا آپ یہ کرو گے تو ہم آپ کو یہ کرنے دیں گے. بالکل. جیسے میں نے اپنا لا کمپلیٹ کیا میں نے کہا ابو جی یہ رزلٹ ہے اب آپ مجھے منع نہ کریں. خیر وہ ناراض ہوئے اپنے وعدے سے بھی ہٹنے کی کوشش کی لیکن میں ڈٹی رہی. میں نے کہا نہیں اب میں نے تو یہ کرنا ہی کرنا ہے. لیکن جو سب سے اچھی چیز تھی وہ میرے چھوٹے بھائی تھے عثمان. انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا تھا لائک میرے ایسے کی گالیاں بھی اس نے کھائی ہیں. Oh my God. دیکھیے یہ فیملی میں کوئی ایک آدھا بندہ آپ کا سپورٹ سسٹم ہوتا ہے. بالکل بھائی ہو سپورٹ میں کہتی ہوں کہ جیسی سپورٹ ہی کوئی نہیں ہے. لیکن مارشل فائٹر بننا اٹ از سم تھنگ اور اپنے دفاع کے لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے. جب ہم کتابیں پڑھتے ہیں یا ہم مطالعہ کرتے ہیں تو کہیں بھی کوئی ایسی ایگزامپل کوٹ ہوتی ہے تو ہمیں فیل ہوتا ہے کہ ہمیں یہ چیز کم سے کم ویسے ایز اے اسپورٹس نہ بھی آئے اپنے دفاع کے لیے آنی چاہیے. اس پر بھی بات کرتے ہیں منور سے ہم. لیکن آپ مجھے بتائیں اکثر کہ آپ بیوٹی ایکسپرٹ بچپن سے بننا چاہتی تھی یا کچھ دن پہلے اس کا شوق پیدا ہوا؟ نہیں مجھے ویسے بچپن سے بہت زیادہ شوق تھا کہ میں یا ماڈلنگ کر لوں یا میں فیشن ڈیزائنر بن جاؤں یا پھر بس کچھ ایسا کر لوں کہ جو میڈیا سے جس کا لنک مطلب تھوڑا چارمنگ سا ہو اور بالکل اور تیار ہونے کا بہت شوق تھا. اور بچپن سے ہی بس ناز نخرے نیل کلر لپسٹک اور بس جب امی کا کوئی پلان ہوتا تھا کہ کہیں جانا میں تھوڑا سائڈ پہ ہو کے فٹافٹ اپنی تیاری شروع کر لیتی تھی. بچپن سے کافی زیادہ ہے. اچھا کہ
रेडी होंगी तो अम्मी ले ही जाएंगी। अच्छा, दैट्स गुड। लेकिन आपको क्या लगता है अगर फील्ड की बात की जाए तो फील्ड में देखें पहले ट्रेंड्स कुछ टाइम के बाद चेंज होते थे, अब तो हर रोज चेंज होते हैं, हर रोज एक नया ट्रेंड आ रहा होता है। आप हर ट्रेंड को फॉलो नहीं कर सकते, लेकिन बीइंग अ ब्यूटिशियन आपको अगले बंदे को वो लुक देनी होती है, कभी हेयर डू की, कभी मेकअप की, कभी बॉडी लैंग्वेज की। और आजकल अगर बात की जाए टर्मिनोलॉजीज की, टेक्निकलिटीज की, तो हाइड्रा फेशियल, इस तरह की बहुत सारी चीजें मार्केट में आ गई हैं। तो आपके पास जो कस्टमर आते हैं, यू हैव टू कन्विंस, किस तरह की मतलब किस तरह का इंटरेक्शन होता है आपका लोगों से, बाजू का तो उनको बताना पड़ता है। बिल्कुल, हम सबसे पहले उनकी स्किन देखते हैं कि उनकी स्किन को क्या प्रॉब्लम है। अगर तो उनकी स्किन मतलब ठीक होती है, नॉर्मल स्किन होती है, तो फिर तो हम कह देते हैं कि ठीक है आप दूसरा फेशियल करवा लें, जो भी हमारे दूसरे फेशियल्स हैं। लेकिन जिनकी स्किन थोड़ी सी प्रॉब्लमेटिक होती है, उसके लिए हम उनको कहते हैं कि आप हाइड्रा में चले जाएं या गल्वानिक में चले जाएं। हाइड्रा फेशियल बेसिकली हम लोग ये मेडिकेटेड फेशियल है और इसमें इसकी काफ़ी अच्छी मशीन है और इसके अंदर कोई 9 टन इसके टूल्स हैं और वो बिल्कुल सब स्किन टाइप्स के हैं। लाइक जैसे ये रिंकल्स होते हैं, ब्राउन स्पॉट्स होते हैं लोगों के, ये ब्राउन स्किन होती है, बेस इवन नहीं होती है, आपकी स्किन इवन नहीं होती। अक्सर मैं आपको बात बताती हूँ, जो मैंने एफयूएन को विजिट किया ना, उसके बाद सादिया ने भी डिटेल में मुझे यही बात बताई कि हाइड्रा हर किसी के लिए नहीं है। ये एक मिसकंसेप्शन मुझे अपने प्रोग्राम में दूर करना है कि हाइड्रा फेशियल जो है वो हर किसी के लिए नहीं है। या तो रिंकल्स हैं आपके फेस पे, आपकी एज ज्यादा है, या डार्क स्पॉट्स हैं, या जिसे हम छाइयां कहते हैं वो हैं, तो ही आपको चाहिए कि आप हाइड्रा फेशियल लें। मतलब यंग एज के लिए जरूरी नहीं है। और जब आप किसी ब्यूटिशियन के पास जाते हैं, किसी सैलून में जाते हैं, तो सिर्फ इसलिए कि दे आर मतलब अर्निंग पॉइंट ऑफ व्यू से वो आपसे कहें नहीं आप हाइड्रा करा लें, तो ऐसा नहीं है। स्किन के साथ आप ज्यादती नहीं कर सकते। एक स्पेसिफिक एज के लिए, एज फैक्टर के लिए ये हाइड्रा फेशियल है। इसको डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक लेते हैं, वापस आते हैं। कीप वॉचिंग। गुड मॉर्निंग लाहौर। वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर से आप सब देखने वालों को हम वेलकम कहते हैं, वेलकम बैक कहते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू। होप सो कि आज सुबह उठ के आपने इस चीज़ के बारे में सोच लिया होगा कि कल सब सुबह आप उठेंगे तो सबसे पहले ये प्रैक्टिस नहीं करेंगे कि फ़ोन पकड़ेंगे, उस पर सोशल मीडिया देखेंगे, कोई भी ऐप देखेंगे और उसके बाद ये सोचेंगे कि यार मेरे पास तो ये नहीं है, मेरे पास तो ये नहीं है। एहसास से कमतरी का शिकार अपने आप को मत करें। ज़िंदगी में जो चीज़ें आपके पास है शायद अल्लाह ताला ने वो हर किसी को अता नहीं की। तो अपने स्पॉन्सर्स का जिक्र कर लेते हैं। कैनन प्राइमेक्स फॉर्म स्पेसिफिकली हम इस प्रोग्राम के लिए स्पॉन्सर कर रहे हैं, थैंक यू सो मच। इस खूबसूरत से वार्डरोब की बात की जाए तो सोबिया जुहा का ये वार्डरोब है और आपको अवेलेबल होगा दी मोड पे, डिफेंस वाई ब्लॉक में। और इनकी सबसे अच्छी बात इनके स्टफ और स्टिचिंग जो मुझे बहुत ही अच्छी लगती है, बहुत ही कंफर्टेबल है। योर स्किन फील कंफर्टेबल इन देयर ऑन ड्रेसेस। तो आप उनको ज़रूर विजिट कीजिएगा। इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी आप सोबिया जुहा को विजिट कर सकते हैं। प्रोग्राम में हम बात कर रहे हैं ख़वातीन की हर मुआशरे में इक्वली काम करने की, बल्कि अपनी एक्सपर्टीज़ को मनवाने की और अपना अलग मकाम बनाने की। मार्शल फाइटर हैं, इनकी एक डिटेल वीडियो, इनका एक क्लिप हमारे पास मौजूद है, आप वो देखिए, उसके बाद वापस आते हैं। हैव अ लुक। मेरा नाम एडवोकेट मुनव्वर सुल्ताना है, मेरा ताल्लुक लाहौर से है। मुझे बचपन से ही MMA का शौक़ था, बट स्पोर्ट नहीं थी, फैमिली की भी नहीं थी। सेल्फ डिफेंस हमारे लिए बहुत ज़रूरी होता है। मुझे पता लगा कि ये लाइन बहुत इंटरेस्टिंग है और ये कहते थे कि सिर्फ लड़के कर सकते हैं, और मैं हमेशा से वो करती आई हूँ जो लड़के कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल से कि औरतों को इसमें आना चाहिए और मर्दों के बराबर काम करना चाहिए। अच्छी बात है कि पाकिस्तान की ख़वातीन भी इस साइड पे आ रही हैं, वो अपनी ताकत और हिम्मत दिखा रही हैं। आना चाहिए लड़कियों को इस साइड पे, अपनी जो क्वालिटीज़ हैं उनको प्रेजेंट करना चाहिए। मैं बहुत प्राउड फील कर रही हूँ इस बात पे, क्योंकि मुझे पहली दफ़ा मौका मिला है पाकिस्तान में ऐसे प्लेटफॉर्म पे परफॉर्म करने का। SFN हमें एक इंटरनेशनल प्लेयर की तरह ट्रीट कर रहा है, जिससे हमारा टैलेंट पूरी दुनिया देखी, वर्ल्ड वाइड दिखाया जाएगा। मेरी पहली फाइट थी, मेरी फैमिली में से कोई भी मेरे साथ आने के लिए तैयार नहीं था। तो फैमिली, उस फाइट के बाद मुझे फील हुआ कि आपकी जो सबसे बड़ी सपोर्ट होती है वो आपकी फैमिली होती है, उसके बाद आपकी सोसाइटी होती है और फिर आपके फ्रेंड्स होते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे फ्रेंड्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया था, उन्होंने मुझे बहुत अपनी स्टेटस लगा के मुझे गुड लक बोला, बट मेरी फैमिली ने मुझे इतना सपोर्ट नहीं किया। बट मेरे भाई ने और मेरे कोच इरफान ने मुझे बहुत सपोर्ट किया। उन्होंने मुझे स्ट्रेंथ दी कि तुम कर सकती हो, और जो पावर होती है वो आपकी सपोर्ट होती है। और मेरी सपोर्ट की वजह से ही मैं आज जो भी हूँ, मेरे भाई की वजह से और अब कोच इरफान की वजह से हूँ। और कोच वकार ने अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बहुत पॉलिश किया, उससे पहले तो मैं कुछ भी नहीं थी। यही है कि मैं लड़कियों के लिए एक एग्जांपल सेट करूं, और दूसरा मेरा टारगेट ये है कि मैं पाकिस्तान को इंटरनेशनल लेवल पे रिप्रेजेंट करूं और पाकिस्तान की जो सोसाइटी है वो मुझे सपोर्ट करे। गेम ऑब्वियसली ये मुश्किल है, इसके लिए आपको स्ट्रेंथ ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, आपका स्टैमिना होना चाहिए, बट मेरा नहीं ख्याल कि लड़कियों के लिए ये मुश्किल है। लड़कियाँ अगर मैं आ सकती हूँ तो कोई भी।
technology. Give it up for Manavar Sultana. The referee in charge of the cage as the action begins, Ali Ahmed. Officially and already part of history, you're witnessing the first ever women's MMA contest here. Manavar Sultana versus Farheen Khan. Manavar's going to look for that takedown. She got to take this fight to the ground because Farheen excels in a stand-up art. And Manavar, there you go. She starts with the front kick. They exchange low kicks, measuring each other. Farheen may They have clinch and exit. Farheen may have the striking advantage. She does train out of the Bushiban Fighters Den, which She needs to pick her strikes, man. She's just being reckless here at the moment. Manavar's, there you go, good kick and good counter by there. Follow that's up. 2 punches. She gets caught. She's getting hit. She's getting hit. She The needs to referee's clinch. taking a close look at this to stop the fight, but she got caught very clean Good there. punch by Manavar Sultan. I was not expecting that. I was just expecting to be her more of a BJJ oriented, but man, she surprised me. That was a good counter right She there. told me yesterday that she started off as an MMA fighter and hasn't even trained for a full year. She does not focus on any specific discipline, but likes to mix it up, and we're seeing very good of that here. Good head pressure, good hand pressure. She's trying to defend. If she's actually looking to strike, she needs to make some distance, and she's eligible. And good cross. There you go. They're More exchanging punches widely, land. man. They're swinging for the fences here. More punches land for Inside low kick, but gets countered. And now they tie up again. Manavar needs to look for that takedown. She needs to look for a trip, or she needs to look for something, man. The action's got to happen. अमेजिंग अमेजिंग मनवर सुल्ताना। वो तो हम तो देख रहे हैं इस वीडियो को, लेकिन हमारे स्टूडियो में जो दीगर लोग भी देख रहे थे, एक दफ़ा वीडियो को देखते थे फिर मुनव्वर सुल्ताना को देखते थे कि ये व्हाट इज गोइंग ऑन। अच्छा, एक तो चले मार्शल फाइटर आप हैं, एक इसको फील्ड में यूज़ करना, लेकिन इसे पर्सनल डिफेंस के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। ख़वातीन को क्या सजेस्ट करेंगे इस हवाले से कि एज ए स्पोर्ट ना भी करें, लेकिन पर्सनल डिफेंस के लिए आप इसको सीख लें? बिल्कुल, ये बहुत ज़रूरी है। पर्सनल डिफेंस में इसको सीखना इस तरीके से ज़रूरी है। आपने देखा कि बहुत सारे हैरेसमेंट के केसेस हैं, लड़कियों को मार देते हैं, रेप केसेस हो जाते हैं। आई थिंक ये सबसे अच्छी चीज़ है कि आपको अपना सेल्फ डिफेंस आना चाहिए। अच्छा, आपको क्या लगता है, आपने कभी इसको अपने पर्सनल डिफेंस के लिए यूज़ किया है? बहुत दफ़ा। बहुत दफ़ा। एग्जैक्टली अपनी फाइट के फौरन बाद। अच्छा, कैसे, मतलब कुछ स्टोरी शेयर करें ताकि देखने वालों खैर को। थोड़ी डेंजरस स्टोरी है, मैं शेयर कर देती हूँ। हाँ, कि करें, करें। मेरी फाइट के बाद आपको पता है कि बकरा ईद आ रही थी, लास्ट अगस्त की बात है। तो मैं लिबर्टी गई और ऑटो वाला था, उसने थोड़ी बदतमीजी की मेरे साथ। तो उस दिन आपको पता है कि ना उबर मिल रही थी ना करीम मिल रही थी, बहुत ज़्यादा रश था। तो मैंने लोकली ऑटो पकड़ा और मैं चली गई। तो वो ना, मैं बैठी थी ना, क्योंकि मैं और मेरी सिस्टर थी, तो कहता कि सीट बबलिंग कर रही है, एक साइड का टायर, तो आप मेरे ना बिल्कुल बैक पे बैठ जाएं। अब मेरी सिस्टर थोड़ी हेल्दी है, तो मैं उसके बैक पे बैठ गई। मेरे हाथ पे तब स्टिचेस लगे हुए थे, तो ना वो पीछे से ना ऐसे मुझे टच कर रहा था मेरी कमर पे। मैंने इसको कुछ नहीं कहा, मैंने इसको कुछ नहीं कहा। जैसे ही हम लोग ये लिबर्टी में हुसैन चौक के पास उतरे तो मैंने उसको पकड़ लिया। अरे मैंने उसका ऑटो भी बंद कर दिया, साथ ही डॉल्फिन वाले खड़े थे, उनको भी मैंने बुला लिया। उसको मैं ये खुद पीटना था ना, बहुत मारा मैंने उसको मैं पुलिस स्टेशन लेके गई थी। That's good। देखा, ये फायदा है मार्शल फाइटर होने का, कहीं भी किसी भी वक्त आप फाइटर बन जाए और अगला बंदा दोबारा सोचे भी ना इस बारे में। अच्छा, वहाँ पे ये देखिए, हमारा मुआशरा इस तरह का कि हम ये एज्यूम नहीं करते, हम ये एक्सपेक्ट नहीं करते खवातीन से। अब वो मामला जब हुआ तो वहाँ पर रश भी हो गया होगा, लोग आपको इनकरेज कर रहे थे या आपको देख के हैरान हो रहे थे, क्या सिनेरियो था वहाँ? लोग कह रहे थे एक थप्पड़, चल भाई आगे ना करें, चल चल। मैंने कहा भाई इसने आज किया ना, ये कल भी करेगा, आज इसको ऐसा सबक बना दोबारा ना मैं हूं, कल कोई और होगा, बिल्कुल ऐसा होगा। चलो मैंने तो पकड़ लिया। लड़कियां मोस्टली चुप कर जाती हैं, यार कोई बात नहीं, हमने यहीं पे उतर जाना है। ये सबसे गलत है, सबसे आपको आदत पड़ जाती है हरास होने की। अच्छा, एक तो सेल्फ डिफेंस, चलिए आप बीइंग अ मार्शल फाइटर आपने किया, एक सेल्फ डिफेंस होता है कि आप अगले बंदे को अगर हाथों से नहीं बता सकते, मुंह से तो बताओ। आप ये क्यों सोचते हो कि आप जहां खड़े वहां पर लोग ये सोचेंगे कि इसने खातून के साथ बदतमीजी की है, तो आपकी पर्सनैलिटी कैसे खराब हो रही है? खराब तो उस बंदे की हो रही है जिसने आपको छेड़ा है, जिसने आपको हरास किया है। हम क्यों ये सोचते हैं कि अपने माशरे में हमने इस चीज़ को छुपा कर रखना है, ढक कर रखना है? हम क्यों सोचते हैं? हमें एक्सपोज करना है उन लोगों को जो माशरे में इस चीज़ को करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि हम इसको छुपा लेते हैं। हम इसको छुपाएंगे तो उनको तक़वियत मिलती है कि वो मज़ीद इस तरह के काम करें। अच्छा, इस तरह के बहुत सारे चैलेंजेस होते हैं, लेकिन अक्सर आपकी फील्ड में चैलेंजेस थोड़े मुख्तलिफ होते हैं। मतलब आप देखें, ख़वातीन जहाँ भी होती है, कहा यह जाता है, हालांकि मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस ऐसा नहीं, मैं जहाँ भी गई हूँ मेरे इंटरेक्शन बहुत अच्छे रहे हैं, लोगों से बड़ी अच्छी मेरी बातचीत रहती है। लेकिन आप जिस फील्ड में है वहाँ पर इतना टफ कंपटीशन है, हर कोई एक्सपर्ट भी है,
اور پھر لیگ پولنگ بھی ہوتی ہے. اس طرح کی چیزیں آپ کو کتنی دیکھنے میں ملتی ہیں اپنے فیلڈ میں؟ بہت زیادہ ملتی ہیں. جو ہمارے پاس ورکرز ہوتی ہیں ان کی بھی آگے فرینڈز وغیرہ ہوتی ہیں, پھر وہ ڈفرینٹ سالونز میں کام کر رہی ہوتی ہیں, پھر ادھر کی نیوز ادھر کی ادھر. اس چیز کا بہت زیادہ پالیٹکس دیکھنا پڑتا ہے. بالکل پالیٹکس آپ کہہ لیں. تو پھر اپنے بس ورکرز کو کافی آپ کہہ لیں ان کو سختی سے ذرا کنٹرول کرنا پڑتا ہے. اور بہت سی ہم نیوز یا بہت سی چیزیں ہم اپنی ہڈن کرتے ہیں کہ جیسے میں ہوں, میری سسٹر ہیں, ہم دونوں بس اپنے تک چیزوں کو رکھتے ہیں, ہم لوگ اس کو زیادہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتے ہیں. یہ ایس او پیز آپ نے خود بنانے ہوتے ہیں. اگر سعدیہ کی بات کی جائے یا آپ کی بات کی جائے تو میں نے پرسنلی اس چیز کو فیل کیا کہ یہ چیزیں ہر جگہ پہ ہوتی ہیں, ہر فیلڈ میں ہوتی ہیں, ہر سیلون میں ہوتی ہیں, ہر ایک گھر میں بھی ہوتی ہیں. لیکن آپ نے ان چیزوں کو اگنور کر کے کس طرح سے فوکسڈ ہو کر چلنا ہے. اگر میں فیوژن کی بات کروں تو مجھے یہ بتائیں کہ وہاں پر کیا کیا ایسی چیزیں, کیا کیا ایسی ایکٹیویٹیز ہوتی ہیں یا کیا کیا ایسی انڈیویجویلٹی ہیں کہ آپ ایزیلی کنونس کر سکتی کسٹمر کو کہ کم اینڈ وزٹ اس. تو وہاں پہ مطلب میں نے یہ دیکھا کہ ہیئر ڈو کا کام بہت اچھا ہوتا ہے. ہیئر ڈو کا بہت اچھا ہے. وہاں کا ہمارا جو بہت زبردست ہے وہ مساج ہے. باڈی مساج بہت آؤٹ اسٹینڈنگ ہے وہاں کا, اور بہت لوگوں کو پسند آتا ہے وہاں کا باڈی مساج. تو میں لوگوں کو, اپنے دیکھنے والوں کو یہی کہوں گی کہ وہاں پلیز ضرور وزٹ کریں. اور باڈی مساج وہاں کا بہت زبردست ہے. ہمارے ہیئر آرٹسٹ بہت اچھی ہیں. وہاں کی جو یہ ہائی لائٹس کہہ لیں, لو لائٹس, بیبی لائٹس, یہ جو چنکس ہیں یہ آج کل بہت زیادہ ان ہے, فیشن میں ہے, بہت زبردست وہاں پہ. اچھا بیسیکلی فیوژن سپا بھی ہے, تو سپا میں آپ فیل کرتے ہیں کہ آپ ہر کسی, مجھے لگتا ہے پاکستان میں اب تک یہ ٹرینڈ نہیں بنا, یہ ٹرینڈ اس طرح سے نہیں بنا کہ ہم نہیں چاہتے, ہم ریلائی نہیں کرتے. حالانکہ خواتین خاص طور پر یہ ریلائی نہیں کرتی, لیکن اس طرح کی کریڈیبلٹی جب آپ کو کسی سیلون پر ملتی ہے تو آپ ایک دفعہ وزٹ کرنا ہی صرف آپ کا ٹاسک ہوتا ہے, اس کے بعد آپ بار بار وزٹ کرتے ہو, بیکاز آپ کو وہ انوائرمنٹ ملتا ہے, پلس آپ کو سیکیورٹی ملتی ہے. اور فیوژن پر یہ سیکیورٹی میں نے پرسنلی بھی فیل کی ہے. اچھا مجھے بتائیں اکثر, ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے اگر ہم فیوژن کی بات کریں یا کسی بھی ایکس وائی زی سیلون کی بات کریں تو بہت سارے لوگ صرف آپ کو اس لیے کنونس کر لیتے ہیں بیکاز وہ ارننگ پوائنٹ آف ویو سے آپ کہتے ہو کہ نہیں آپ یہ بھی کرا لیں, آپ یہ بھی کرا لیں, یہ آپ کی اسکن کے لیے, یہ آپ کے ہیئرس کے لیے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ کریڈیبلٹی آپ کی لوز نہیں ہونی چاہیے جو کہ میں نے دیکھی ہے, جو آپ کی اسکن کے لیے ٹھیک ہے, جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ کی باڈی کے لیے ٹھیک ہے, وہی سجیسٹ کرنا چاہیے؟ بالکل ایسے ہی, ایسے غلط مشورہ ویسے بالکل نہیں دینا چاہیے کہ بس ہم اپنا کلائنٹ بنا لیں, یہ بھی کر لیں. اور ارننگ کے پوائنٹ آف ویو سے تو ہم لوگ ویسے بالکل ایسے نہیں کرتے. ہم لوگ ان کو جو صحیح سجیسٹ کرنا ہوتا ہے ہم ان کو وہ بتا دیتے ہیں. جیسے لوگ آتے ہیں ان کے ہیئر اتنے زیادہ ڈیمیج ہوتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں بس آپ ہائی لائٹس کر دیں, کچھ نہیں ہوتا, لیکن ہم ان کو پہلے بتا دیتے ہیں کہ ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ کا اگر یہ رزلٹ آیا یا ہیئر آپ کا یہاں تک بس جائے گا, اس سے زیادہ ہم اس کو نہیں پری لائٹنگ میں لے کے جا سکتے. تو وہ پھر ایگری ہو جاتے ہیں, ہماری بات مان لیتے ہیں کہ ٹھیک ہے. اس کے بعد ہم جو ٹریٹمنٹس وغیرہ کرتے ہیں اس کے لیے ہم لوگوں کو ایگری کرتے ہیں کہ یہ آپ کے بالوں کے لیے یہ چیز اچھی ہے, یہ کیونکہ آج کل اتنے زیادہ ٹریٹمنٹس آ چکے ہیں, وہ بالکل جو ٹریٹمنٹس ہیں وہ میڈیسن کے لیے یوز ہو رہے ہیں. جیسے میڈیسن اپنے لیے یوز کرتے ہیں ایسے ہی ہیئر کے لیے, ایسی اسکن کے لیے اب تو بہت ساری پروڈکٹس آ گئی ہیں. یو گاٹ کنفیوزڈ سم ٹائم, آپ کے ہیئر ٹریٹمنٹ, آپ کی اسکن ٹریٹمنٹ, اتنی ساری چیزیں مارکیٹ میں آ گئی ہیں کہ یو گاٹ کنفیوز کہ ہم کیا کرائیں اور کیا نہ کرائیں. اچھا اس صورتحال میں پتہ کیا کرتی ہوں, میں ریلائی کرتی ہوں ہوم ریمیڈیز پہ. میں ریلائی کرتی ہوں, دیکھیے کیمیکل ہوتا ہے, لیکن دیکھیے بعض اوقات آپ کی اسکن اتنی ڈیمیج ہو جاتی ہے, ہیئر اتنا ڈیمیج ہو جاتا ہے کہ کیمیکل کی ضرورت پڑتی ہے اور آپ کے بالوں کو ٹھیک کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. ہوم ریمیڈیز میں بینگ اے بیوٹیشین آپ کیا سجیسٹ کریں گی, کیا کیا چیزیں کی جا سکتی ہیں ہیئر ڈو کے لیے؟ سب سے پہلے میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ ضرور کہوں گی کہ جیسے بہت سارے لوگ ہیں جو سیلون نہیں آ سکتے, افورڈ نہیں کرتے, یا گھر کے پریشر یا بچوں سے مصروفیت سے نہیں ملتی, بہت بیزی ہوتے ہیں, ورکنگ لیڈیز ہوتی ہیں. لیکن میں کہنا چاہوں گی کہ اپنے لیے ضرور ٹائم نکالیں, جیسے آپ اپنے ہسبینڈ کے لیے نکالتی ہیں, بچوں کے لیے, آپ لوگوں کے پاس سب کے لیے ٹائم ہوتا ہے, لیکن اپنے لیے ٹائم نہیں ہوتا کہ آپ اپنے آپ کو تھوڑا سا ٹائم دو. سیلون جاؤ یا گھر میں ہی اپنے آپ کے لیے تھوڑا بہت کچھ کر لو. اس لیے سب سے پہلے میں یہ کہوں گی کہ اگر آپ سیلون نہیں بھی آ سکتے تو آپ اپنے آپ کو گھر میں تھوڑا سا ٹائم تو دیں, ہاف این آور دیں, 1 آور دیں. جب بھی بچے سو گئے ہیں, ہسبینڈ آفس چلا گیا, اپنے آپ کو دیکھیں. تو اپنے آپ کو ضرور سیٹ رکھنا چاہیے سب سے پہلے, اپنے لیے تھوڑا سا ٹائم نکالیں. بالکل. لیکن فار ایگزامپل اگر پھر بھی اپنے لیے ٹائم نکال دیا لیکن آپ باہر نہیں جا سکتے, تو اگر آپ نے ہیئر ڈو کی بات کی تو ہوم ریمیڈیز میں آپ کیا چیز سجیسٹ کرتی ہیں بینگ اے بیوٹیشین کہ گھر میں کیا کیا جا سکتا ہے؟ گھر میں جیسے ہمارے ڈرائی فریزی ہیئر ہوتے ہیں, اس میں ہم اپنے جو ہمارے کلائنٹس بھی ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم نہیں ٹریٹمنٹ کے لیے آ سکتے, آپ ہمیں ہوم ریمیڈی بتا دیں. تو ہم یہی کہتے ہیں
کہ آپ دہی لگا لیں, اس کے اندر انڈا ایڈ کر لیں, اور اس کے علاوہ آئلنگ آپ کریں, جیسے یہ کوکونٹ آئل ہے, یہ اولیو آئل ہے, آلمنڈ آئل ہے, ان سب کو مکس کر کے چاہے آپ ایک بوٹل میں آپ بنا کے رکھ لیں, آپ آن اینڈ آف بیس پہ وہ ضرور اپلائی کریں. اس کے علاوہ جو انڈے کی جو سفیدی ہوتی ہے آپ اس کو دہی کے اندر ڈال لیں, اس کے اندر آپ آئل اس کے اندر ایڈ کر لیں, یہ تو ہیئر کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے. اسی طرح یہی چیزیں آپ کی اسکن کے لیے بہت اچھی ہیں. جیسے آپ کلینزنگ کرتے ہیں گھر میں, کوئی مسئلہ نہیں ہے اگر آپ کے پاس کلینزنگ ملک نہیں ہے, کوئی چیز اس طرح سے پروڈکٹس آپ کے پاس نہیں ہے, تو آپ ہر گھر میں دیکھیں دودھ تو ہوتا ہے, آپ دودھ لے لیں. ہر اسٹیپ کو میں کہتی ہوں 2 ٹائمز ضرور ریپیٹ کرنا چاہیے. جیسے آپ جاتی ہیں, آپ کلینزنگ کرواتی ہیں, کہ آپ نے دیکھا ہوگا پری کلینزنگ ہوتی ہے, اس کے بعد آپ کی کلینزنگ ہوتی ہے. پری کلینزنگ 2 to 3 منٹس ہوتی ہے, اس کے بعد ہم آپ کی ڈیپ کلینزنگ کرتے ہیں کہ اس سے ذرا صحیح طرح سے ڈسٹ آپ کی ریموو ہو جائے اور ایسے. تو اس لیے گھر میں بھی آپ یہی کریں کہ جیسے آپ نے دودھ لے لیا ہے, تھوڑا سا اس کو اچھی طرح اس کی 2 سے 3 منٹ اپنی کلینزنگ کریں, اس کے بعد اس کو ریموو کر کے پھر دودھ لے لیں. جیسے آپ کی اگر ڈرائی اسکن ہے تو اس کے اندر دودھ کے اندر تھوڑا سا ہنی ایڈ کر لیں. آئلی اسکن ہے تو دودھ کے اندر تھوڑا سا لیمن فیو ڈراپس آپ ایڈ کر لیں اور اسے آپ کلینزنگ کریں. پھر آپ 5 to 6 منٹ کلینزنگ کر لیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت سی ریمیڈیز ہیں نارمل اسکن کے لیے, تو آپ سب کچھ یوز کر سکتے ہیں. دیکھیں جو آپ بتا رہی ہیں نا, وہ اپنی اسکن ٹون آپ کو ریئلائز ہونے کے بعد ہی آپ اس طرح کا کوئی کام کر سکتی ہیں. وہ ڈرائی ہے, وہ آئلی ہے, یا اسکارس والی ہے, کچھ اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں. اب ہر ایک چیز ہر کسی پہ اپلائی بھی نہیں کی جا سکتی. یہ ایک ناظرین, یہ ایک ایسا فارمولا ہے, یہ ڈاکٹرز کی طرح کہ آپ کو کوئی چیز ہوتی ہے تو آپ کو سجیشن لینا پڑتا ہے, آپ کو کنسلٹ کرنا پڑتا ہے. تو آپ اگر ہفتے میں ایک دفعہ, مہینے میں ایک دفعہ, یا 2 مہینے میں ایک دفعہ جا کے کنسلٹ کر رہے ہیں کسی بیوٹیشین سے, تو یہ ویسے ہی ہے جیسے کہ اگر آپ کو خدا نخواستہ کوئی بیماری ہوتی ہے تو آپ جا کے کنسلٹ کرتے ہیں ڈاکٹر سے. تو اس طرح کی وزٹنگ کے مطلب فیکلٹیز جو ہوتی ہیں, وزٹنگ آپ کے کسٹمر جو ہیں, ان کے لیے کوئی اس طرح کا فیوژن میں SOP ہے, یا فیوژن میں کوئی اس طرح کی اسپیس ہے کہ اگر آپ نے کوئی سروسز نہیں بھی لینی تو آپ سجیشن کے لیے, کنسلٹیشن کے لیے آ سکتے ہیں؟ بالکل ہے. ہم ان کو یہ تو گائیڈ کر سکیں نا کہ آپ کی اسکن ہے کیا. مطلب کچھ لوگوں کا ایسا ہوتا ہے کہ ان کا ٹی زون بہت آئلی ہوتا ہے, چیکس ڈرائی ہوتی ہیں, ان کو اپنی اسکن کی سمجھ ہی نہیں آ رہی ہوتی. وہ سمجھتے ہیں کہ ہماری ساری اسکن ڈرائی ہے, اور وہ ڈرائی اسکن کے لیے ریمیڈیز یوز کری جاتی ہیں, اور اس سے پیچی اسکن ہو جاتی ہے. بالکل بیسکلی کچھ اور ہوتا ہے, کچھ اور ہو رہا ہوتا ہے, وہ کچھ اور سمجھ رہے ہوتے ہیں, بالکل غلط کر رہے ہوتے ہیں وہ. اس لیے ایک دفعہ ضرور وزٹ کر لینا چاہیے, ان کو اپنے مطابق سمجھنا چاہیے کہ ہمیں کیا آگے لے کے اپنی اسکن کے اکارڈنگ کیا کرنا ہے. لیکن ہم اپنے ڈاکٹر بھی خود ہی بن جاتے ہیں, سم ٹائم اپنے بیوٹیشین بھی خود ہی بن جاتے ہیں. تو آپ کو سجیشن تھوڑا ایکسپرٹ سے لے لینا چاہیے. مطلب اس میں کوئی بہت بڑی بات نہیں ہے, آپ یہ سوچیں کہ مجھے سب پتہ ہے, تو آپ کو سب پتہ نہیں ہو سکتا. سم ٹائم کسی نہ کسی سے کوئی چیز پتہ کر لینی چاہیے. اچھا دیکھیے, آپ کا تعلق بیوٹی سے تو مجھے لگتا ہے اتنا زیادہ نہیں ہے. مطلب وہ ایک ہوتا ہے نا کہ یہ بالوں کا بھی کچھ کر لینا, فیس کا بھی کچھ کر لینا, ان چیزوں کے لیے وقت ملتا ہے آپ کو, یا آپ کی مطلب بہنیں کہتی ہیں پلیز آپ کی بھی کر لیں, کوئی نسوانیت ہوتی ہے تھوڑی سی آپ میں, یہ ٹام بوائے والی؟ نہیں, بالکل ٹام بوائے تو نہیں ہوں میں, لیکن میں اوکیشنلی کرتی ہوں. لائک عید پہ تیار ہو گیا, یا کسی شادی پہ, بہت کم. اچھا, کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے پرسنلی, لوگوں کی چوائس ہے, پرسنلی مجھے ایسا لگتا ہے کہ آپ اپنی اسکن کے ساتھ جتنا کھیل خانی کرتے ہیں اتنا وہ آپ کو ڈسٹرب کرتی ہے. اچھا, آپ جتنا کم رہیں, جتنا نیچرل رہیں, اتنا بہتر ہے. مجھے پرسنلی یہ میرا آئیڈیا, باقی ہر ایک کا اپنا ہوتا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ کبھی گھر والوں نے کہا ہے کہ نہیں آپ سیلون چلی جائیں, آج آپ مساج لے لیں, آج آپ فیشل لے لیں؟ بہنیں ہوتی ہیں نا, وہ تو کنونس کرتی ہیں آپ. بالکل ایسا ہی ہے. وہ سم ٹائم میری اپوائنٹمنٹ بک کروا دیتی ہے, میں نہیں جاؤں گی, پھر مجھے ڈانٹیں گی, یہ کیا کیا ہے, دیکھا ہے تم یہ کریے, تمہاری بات مانتی نہیں ہو. بٹ یہ سم ٹائم وہ کروا دیتی ہیں, میں چلی بھی جاتی ہوں. ایسا نہیں کہ میں بالکل وزٹ نہیں کرتی ہوں سم ٹائم, لیکن موسٹلی نہیں کرتی. موسٹلی نہیں, مطلب وہ ایک آپ کی پریورٹیز ہوتی ہے نا, اب آپ کی پریورٹیز اسپورٹس ہے تو آپ نے وہی کام کرنا ہے. بالکل اب سیلون میں جا کے بیٹھ جائیں گی اور نزاکت آپ میں آ جائے گی, تو پھر یہ ٹام بوائے, مارشل فائٹر, یہ نا مکس ہوتی ہیں چیزیں, آپ اس کو مکس اینڈ میچ کہہ سکتے ہو. لیکن آپ مجھے ایک بات بتائیں سیریس نوٹ پہ, دیکھیں بینگ اے وومن فرسٹلی, سیکنڈلی بینگ اے مارشل فائٹر, آپ کو پتہ ہے کہ معاشرے میں ہماری اماں ابا اس چیز کو لے کے پریشان ہوتے ہیں کہ دیکھیں بیٹیوں کی شادیاں بھی ہونی ہیں. ہم نے پہلے بھی جب میں نے اسپورٹس کا پروگرام کیا تو میں نے یہی سوال کیا تھا, آج اگین میں یہی سوال اس لیے کر رہی ہوں تاکہ آپ اس چیز کو ریئلائز کریں کہ آپ نے رشتہ دیتے وقت یا لیتے وقت اس چیز کو کیپ ان مائنڈ رکھنا ہے کہ یہ ایک فخر کی بات ہے. منور, آپ کو کیا لگتا ہے کہ اماں اس بارے میں کہتی ہوں گی بیٹا شادی بھی کرنی ہے آپ کی, اور جب رشتے آتے ہیں تو اس چیز کو ایز اے فخر لیا جاتا ہے, یہ ایسے لیا جاتا ہے کہ نہیں یہ تو مارشل فائٹر ہے تو اس سے تو شادی نہیں کرانی؟ بالکل ایسا ہی ہے نا, بالکل. ایک آپ لائر ہو, اوپر سے مارشل آرٹ فائٹر ہو, او مائی گاڈ, اس کے ساتھ تو شاید ہمارا گھر ہو ہی نہیں سکتا. مطلب گھر بسنا ہی نہیں ہے, وہ آپ سے لڑے گی. آپ کو کیا لگتا ہے کہ منور سلطانہ گھر نہیں بسا سکتی؟ کم آن, گیو می اے بریک. ایک عورت اور مشرقی عورت, ایسے ہی ہے, وہ کچھ بھی کر رہی ہو
उससे बेहतर घर कोई नहीं बसा सकता। उसकी पर्सनालिटी को वो भूल जाते हैं, कहते हैं अच्छा ये फाइटर है, पता नहीं शायद हमने हर वक्त ही फाइट करनी है या हमने हर वक्त वकालत झाड़ते रहना है। ऐसा कुछ नहीं होता है, हम अपनी पर्सनालिटी को लेके चलते हैं। आपकी इमोशंस होती हैं जिसको आपने कैरी ऑन करना होता है। बट मेरा ख्याल है कि आप बिल्कुल सही कह रही हैं, मेरी अम्मा भी यही कहती है तुम्हारे लिए तो शायद रिश्ता ही नहीं आएगा। रिश्ता ही नहीं आएगा। अच्छा, ये भी बहुत बड़ा मिसकंसेप्शन है। ये देखिए, बात करने का मकसद इस प्रोग्राम में ये था कि जब आप किसी की बेटी को देखने के लिए जा रहे हैं या किसी की बेटी का रिश्ता मांग रहे हैं, तो आपके लिए तो ये फख्र की बात होनी चाहिए कि भाई आपकी बहू मार्शल फाइटर है, मतलब आपके बेटे को नहीं मारेगी, अंडरस्टूड सी बात है, लेकिन ये एक फख्र की बात है। देखिए, आपने मेरे ख्याल से नेशनल, इंटरनेशनल भी खेला होगा, नेशनल भी खेला होगा, आगे मजीद प्लान्स भी हैं। तो अम्मा अब्बा एक पॉइंट पर आकर इस चीज़ का प्राउड फील करते हैं कि हमारा बच्चा, हमारा बेटा जो है वो मार्शल फाइटर है और उसको अचीवमेंट्स मिल रही हैं, ऐसा कभी? हमेशा करते हैं, लेकिन मेरी बैक पे, कभी मेरे मुंह पे नहीं किया। जब भी किसी के साथ तारीफ हमेशा पीछे होती है, हमेशा लाइक मेरे अबू सम हाउ बताते हैं, उन्होंने 6 महीने तक मुझसे बात नहीं की थी, तो 6 महीने बाद मुझे कॉल नहीं की, मेरी विनिंग पे मेरे भाई को फोन कर रहे थे कि अच्छा क्या बना, उसने कैसे 1.5 घंटे की कॉल मेरे भाई को की है, मुझे नहीं की। मतलब आपसे क्यों बात नहीं की थी? बस उनकी मर्जी है, इसी वजह से। अभी वो ठीक है, अभी मुझसे बात कर लेते हैं, अभी बताते हैं लोगों के उसने मतलब थाईलैंड में ट्रेनिंग की है, उसने दुबई में ट्रेनिंग की है, उसने ये किया है, बताते हैं लोगों को, अच्छा भी फील करते हैं, बट मेरे मुंह पे कभी भी नहीं करते। अच्छा, आपको पता है मेरे अब्बा हमेशा कहते हैं कि अम्मा अब्बा, खासतौर पे अम्मा, बहुत भी गलत हो, बाजू का वो बड़े हैं, वो उनका कंसेप्शन, सोचने का तरीका, नज़रिया हमसे टोटली डिफरेंट है। हम न्यू जनरेशन है, हमें उनकी सोच को, उनके देखने के नज़रिए को एक्सेप्ट करना पड़ता है। बाज़ मेरे अब्बा कहते हैं कि आपकी अम्मा बहुत भी गलत हो, आपके अब्बा बहुत भी गलत हो, आप उन्हें कुछ नहीं कह सकते, लेकिन ये जो स्पेस आप दे देते हो, ये जो टाइम आप दे देते हो अपने आप को मनवाने के लिए, मुसलसल डेडिकेशन, और आप बढ़ते चले जाते हो अपने मकसद की जानिब, तो एक पॉइंट पर आपके वालिदैन को आके भी रियलाइज होता है कि बच्चा वो कर रहा है जो वो करना चाहता है, और वो जो कर रहा है वो प्रॉपर डिवोशन के साथ कर रहा है, और वो हमारे इर्द गिर्द हमारे खानदान में किसी बच्चे ने नहीं किया, लेकिन उसके लिए एक टाइम फ्रेम चाहिए होता है, एक स्पेस चाहिए होती है। और मुनव्वर, वो वक्त गुजारना सबसे मुश्किल होता है कि देखिए, आपने कहा कि आपके बाप से बात नहीं कर रहे थे इसी वजह से कि देखिए आपने शायद उनकी बात नहीं मानी या अपनी मर्जी की है, लेकिन एक पॉइंट पर आके जब वो राजी हो जाते हैं तो वो सेटिस्फेक्शन जिंदगी में कितनी देर बाद मिली? आप बहुत टाइम, मतलब 2-2.5 साल लग गए। जिस दिन मैंने जिम में पाँव रखा उस दिन से लेके अब तक, मतलब मुझे बहुत ज्यादा घर वालों ने डांटा हर बात पे, छोटी छोटी बात पे। अम्मा समहाउ फिर भी कहीं ना कहीं जाके आपको सपोर्ट करती हैं, क्योंकि वो एक औरत है, वो इस चीज को समझ सकती हैं कि यार उनकी भी शायद पीछे दबी हुई ख्वाहिशात होती हैं जो खत्म हो गई हमारे लिए। तो खैर जो बंदे होते हैं, मेरे अबू भी, वो इस चीज को एक्सेप्ट नहीं, लेकिन अब आहिस्ता आहिस्ता वो कर रहे हैं। देखिए, आपने वो अचीवमेंट्स दी हैं, आपने उनको वो बताई हैं चीज़ें, आपने उनका सर फख्र से बुलंद किया, तो वो इस चीज़ के लिए कन्विंस हो गए हैं। लेकिन अंकल, आई एम टेलिंग यू, ये हमारा फख्र है, ये बेटियां हैं आपके घर की भी, पाकिस्तान की भी। ये वो बेटियां हैं जो पाकिस्तान का नाम फख्र से इंटरनेशनल लेवल पर भी बुलंद कर सकती हैं। लेकिन हमेशा जब आपको घर से सपोर्ट मिलती है, वो भाई की हो, वालिदैन की हो, बहनों की हो, तो ही आप कुछ कर सकते हैं। तो ये जो है, ये हमारा फख्र है। आप भी चाहें इन्हें हर तरीके से एक्सेप्ट करें, बूस्ट अप करें, जितना ये काम करेंगे ना उससे डबल ट्रिपल करेंगी अगर आप एक दफा उन्हें अप्रिशिएट कर देंगे। यहाँ पे मैं एक छोटा सा आपको वाक्य बताती हूँ। जब मैं फाइट के लिए SFN के लिए जा रही थी इस्लामाबाद, तो घर वालों ने कहा तुम क्यों जा रही हो, लाइक मैं अकेली गई थी वहाँ पे, अपनी टीम के साथ अकेली गई थी। लेकिन मेरा छोटा भाई था, उसने समहाउ बड़े भाई को कन्विंस किया कि चलो यार उसकी फाइट पे चलते हैं ना। उन्होंने मुझे बताया नहीं है, लाइक मैं बहुत ज़्यादा नर्वस थी कि यार पूरी घर का प्रेशर भी है, अगर मैंने यहाँ पे कुछ कर लिया या हार गई तो शायद घर जाके पता नहीं क्या हो जाएगा। लेकिन फाइट से कोई 10 मिनट पहले मेरे दोनों भाई आए ना, अब यकीन करें मेरा कॉन्फिडेंस ही और हो गया था। ओह माय गॉड। और मेरी फर्स्ट राउंड में ऑलमोस्ट मेरा हाथ फट गया था, तो मैंने जो 2 राउंड थे ना, वो सिर्फ उसी हिम्मत में, उसी जोश में, मतलब मैंने कि मुझे देखने वाले मेरे घर वाले हैं, मेरी ऑडियंस में मेरे घर वाले बैठे हुए हैं, और ये चीज आपकी एनर्जी को डबल कर देती है। और बिल्कुल मुझे, अगर मैं यहाँ पे आज नहीं कर सकी तो शायद मुझे आगे स्टेप नहीं उठाना पड़ेगा। मतलब मुझे तो वालिदैन की और आपकी फैमिली की सपोर्ट सिस्टम बहुत ज्यादा जरूरी होती है। अच्छा, कैसे कंक्लूड करेंगी, देखने वालों को क्या पैगाम देंगी कि घर में अपने लिए वक्त निकालना बहुत ज्यादा जरूरी है? बिल्कुल, ये बिल्कुल सही बात है, और मैं सबको यही अपने देखने वालों को कहूँगी कि प्लीज़ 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 ज़रूर हमारे तो सैलून पे ठीक है विज़िट करें, लेकिन जहाँ भी जाएं, जौन सा भी सैलून आप सिलेक्ट करें, एक तो वहाँ जाके आप सफाई का बहुत ख्याल देखें कि अगर आपको लग रहा है कि वहाँ पे सफाई नहीं है तो ये आपका पॉइंट है, आपका राइट है, आप इसको पॉइंट आउट करें कि आपके स्पंजेस साफ़ नहीं है, डिस्पोजेबल शीट्स नहीं है, ये सब कुछ आपको पॉइंट आउट करना चाहिए, क्योंकि इससे ये कोरोना इंशाल्लाह ज़रूर ख़त्म हो जाएगा जल्दी। अभी भी बहुत सारे हालात हमारे ठीक हो गए हैं, लेकिन फिर
भी और भी बहुत सारी बीमारियां हैं जो इन लेकिन आप चीज़ों से रिस्क नहीं होती ले हैं। सकते, खास तौर पे अपनी बिल्कुल। स्किन के साथ और अपनी सेहत के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया जा बिल्कुल, सकता। बिल्कुल अक्सर थैंक यू compromise सो नहीं वेरी कर मच, आपका भी नंबर सुल्ताना बेहद शुक्रिया, बहुत मजे की you so डिस्कशन much. रही आप सबके साथ। कंक्लूड करेंगे प्रोग्राम को इसी बात से कि खवातीन किसी भी फील्ड में हो वो एक्सपर्ट होती हैं, लेकिन वालिदैन का सपोर्ट सिस्टम बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। अपने बच्चों को एक दफ़ा, सिर्फ एक दफ़ा वो करने दें जो वो करना चाहते हैं, उनसे ज़्यादा बेहतरीन वो काम, वो फील्ड में अपना नाम कोई नहीं बना सकता। तो अपने बच्चों को हमेशा सिखाएं कि आप जो करना चाहते हैं वो करें, हम आपके साथ हैं। इस प्रोग्राम से अपनी मेज़बान सोहा अफजल को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, कोविड की वजह से प्रिकॉशन ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।